मैं हूं शाहिद उल हक और आप देख रहे हैं स्पोफिट यूट्यूब चैनल। सावन का मौसम शुरू हो चुका है, हवा में नमी बढ़ गई भी है और लोगों का ख्याल है कि खून पानी एक हो जाता है। बिल्कुल भी नहीं। हमने सिर्फ जो एक्सरसाइज और वर्जिश करनी है वो अपनी कंफर्ट के लिए करनी होती है। जो खेल खेलना होता है अपने सुकून के लिए करना होता है, ना कि अपने आप को फटीक देने के लिए, अपने आप की बॉडी को मुसीबत में डालने के लिए। आज हम लोग खास तौर पे इस मौसम के लिहाज से खेल और वर्जिश करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, क्या एहतियातें हैं, ये हम बताने जा रहे हैं। मैं हूं शाहिद उल हक और आप देख रहे हैं स्पोफिट यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यकीन जानिए कि आपके फायदे के लिए है। ये स्पोर्ट्स और फिटनेस और एक्सरसाइज से रिलेटेड ये चैनल है और पाकिस्तान का सबसे पुराना चैनल है। सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर दीजिए। चलते हैं टॉपिक की तरफ। देखिए, गर्म और ये जो हॉट और ह्यूमिड वेदर हो चुका हुआ है, गर्मी बढ़ चुकी हुई है, हवा में नमी बढ़ चुकी हुई है और सावन की बारिशें स्टार्ट हो चुकी हैं। और आपने महसूस किया हो कि इसमें जिस्म जो है ना थकावट सी महसूस करता है, पसीने बहुत ज्यादा आते हैं और यकीन करें कि एक्सरसाइज या खेलने का दिल नहीं करता। उसकी वजह यह है कि जब हमारी बॉडी से बॉडी एंजाइम्स स्वेटिंग के जरिए, पसीने के जरिए बह रहे होते हैं, तो आप यकीन जानिए कि बॉडी के अंदर कई विटामिन्स और केमिकल्स की कमी हो जाती है जो बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, या उनके विटामिन्स और जो हमारे मिनरल्स होते हैं इनके डिफरेंट फंक्शंस होते हैं बॉडी में। तो वो जब फंक्शंस जो है ना डिस्टर्ब होते हैं क्योंकि उनकी कमी वाक़या हो रही होती है। और इसी तरीके से, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे गाड़ी के रेडिएटर में आप पानी डालते हैं ताकि बाकी बॉडी के पार्ट्स को वो ख़राब ना करे और वो इंजन को कूल रखे, पंखे को चलते रहना चाहिए। तो यही इसी तरह की सेफ्टीज जो है ना ह्यूमन बॉडी के साथ है। ह्यूमन बॉडी का अंदर का टेम्परेचर 27 डिग्री होता है, जो बाहर का टेम्परेचर जब ज़्यादा होता है तो जिस्म से पानी निकलना शुरू हो जाता है। और हम लोग नहीं चाहेंगे कि हमारी बॉडी का जिस्म का पानी जब निकल जाए तो हम रेडिएट होने के बाद हमारी बॉडी के अंदर जो है ना प्रॉब्लम्स शुरू हो जाए। हम नहीं चाहते हैं कि हमारी बॉडी फटीग का शिकार हो, थकावट का शिकार हो। हम नहीं चाहते हैं कि हमें कोई क्रैम्प्स डेवलप हों, बॉडी के अंदर कोई खिंचाव पैदा हो जाए या हम लोग आंखों के आगे अंधेरा छा जाए। तो इसके लिए हम लोग आपको सेफ्टीज जो है ना जरूर बताएंगे। लेकिन आप ये भी जानिए कि ये अमल जो है ये बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की भी कमी पैदा कर देता है। जब बॉडी में ऑक्सीजन की कमी पैदा हो जाती है तो आप यकीन जानिए कि उसके साथ ही आपके सांस में भी रुकावट पैदा होना शुरू हो जाती है। और जब ऑक्सीजन की कमी होती है और सांस इंसान सही नहीं ले पा रहा होता है तो आंखों के आगे अंधेरा भी छा सकता है और माइंड में भी, आपके ब्रेन में भी जो है वो ऑक्सीजनेशन कम हो जाती है। इस कमी से आपकी बॉडी जो है ना उसका रिस्पॉन्स बिल्कुल उसी तरह हो जाता है जैसे गाड़ी ओवर हीट जब होती है तो उसका इंजन काम करना छोड़ देता है। तो आप फेंट होने से पहले, अपने बॉडी के इंजन को खराब होने से पहले इन एहतियाती तदाबीर पे जरूर अमल करें और वर्जिश मत छोड़िए। आप अपनी खेलों की सरगर्मियां जारी रखें, लेकिन एहतियात बड़ी जरूरी है। यहां मैं आपको ये भी बताता चलूं कि खून पानी एक नहीं होता, बल्कि खून थिक हो जाता है क्योंकि पानी की कमी हो जाती है। याद रखिए 70% हमारी बॉडी का जो है वो पानी है, यानी कि 70% वाटर जो है अगर उसमें से कमी आ जाए तो बॉडी का टेम्परेचर भी बढ़ना शुरू हो जाता है। जब बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है तो यकीनन आपके अंदर के इंजन के खराब होने के चांसेस होते हैं। खेलते हुए क्रैम्प पड़ जाना, आपके खिंचाव पैदा हो जाना या किसी मसल में इंजरी हो जाना, ये आम अलामत है। और जिम में एक्सरसाइज करने वाले और जो रनिंग करने वाले लोग होते हैं, आप यकीन जानिए उनके लिए भी बड़ा प्रॉब्लम है, खास तौर पे जब आप सनलाइट को एक्सपोज कर रहे होते हैं, आप गर्मी के टाइम पे जो है ना वर्जिश कर रहे होते हैं। याद रखिए, गर्मी जब सूरज निकला हो और दिन को 2 से
4 بجے تک جو شدید گرمی ہوتی ہے اس میں آپ پرہیز کریں، بلکہ 12 سے 4 کر دیجئے. اس دوران آپ ایکسرسائز اوپن ٹو سن بالکل بھی مت کریں. لیکن انڈور اور شام کے وقت اور صبح کے وقت ایکسرسائز آپ کے لیے بہت مناسب ہے. چلتے ہیں کچھ تجاویز کی طرف جو آپ کے لیے بہت عام ہے. آخر تک اس ویڈیو کو دیکھیں تاکہ اس موسم میں بھی آپ اپنی ایکسرسائز اور کھیل کو انجوائے کر سکیں. یہ احتیاطیں صرف آپ کے لیے. ورزش یا کھیل سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ اپنے پاس 1 لیٹر کی بوتل پانی کی ضرور رکھیں. 1 لیٹر بوتل 1 گھنٹے کی ایکسرسائز کے دوران آپ کم از کم آدھا لیٹر ضرور پی جائیں. ہر ایکسرسائز کے سیٹ کے بعد آپ 1 سپ یا 2 سپ ضرور پیجئے. ایکسرسائز کرنے سے پہلے بھی کم از کم آدھا گھنٹہ پہلے آپ اپنا واٹر لیول ہائی کر لیجئے. اور ایکسرسائز کے اینڈ پہ بھی آپ نے 2 سے 3 گلاس پانی پینے ہیں. بہترین یہ ہے کہ آپ سپورٹس ڈرنکس کا استعمال کریں. اور دیسی ایک سپورٹس ڈرنک بنانے کا ٹوٹکا بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ 1 لیٹر پانی میں 1 لیموں، ہلکا سا آدھی سی چمچ جو ہے وہ نمک اور شہد کی 1 چمچ ضرور ڈالیے. اگر شہد نہیں ڈال رہے ہیں تو چینی ضرور استعمال کیجیے. یہ اس کے سپ ڈیورنگ دا ایکسرسائز اور ڈیورنگ دا اسپورٹس ایکٹیویٹی آپ اسے تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد پیجیے. یاد رکھیے واٹر لیول بہت امپورٹنٹ ہے ڈیورنگ دا ایکسرسائز پورا کرنا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ایکسرسائز کے دوران پانی نہیں پینا چاہیے. بالکل پینا چاہیے اور سپ سپ کر کے پینا چاہیے. یاد رکھیے اگر خدا نخواستہ آپ کا ہارٹ بیٹ بڑھ جاتی ہے یا آپ کو پہلے کہیں ہارٹ کا پرابلم رہا ہے یا آپ کا فیٹس لیول ہائی ہے اور آپ رننگ یا جاگنگ ایکسرسائز کر رہے ہیں یا ہائی انٹینسٹی ایکسرسائز جیسے کھیل کھیل رہے ہیں، باسکٹ بال کھیل رہے ہیں، ہاکی کھیل رہے ہیں یا والی بال کھیل رہے ہیں، تو اس دوران آپ پانی کا استعمال ضرور کریں. اور اگر اس طرح کے سمٹم سامنے آئیں کہ کوئی مسل انجری ہو جائے یا آپ کی ہارٹ بیٹ تیز ہو جائے یا آپ کو کہیں فینٹنس فیل ہو رہی ہو، مینس کہ آپ کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا جائے، تو فوری طور پہ ڈاکٹر سے رجوع کریں اور پانی کا استعمال ضرور رکھیں. ڈیورنگ دا رننگ اینڈ جاگنگ آپ اپنے اوپر بھی پانی ڈالتے رہیں. بہترین ٹائم میں نے آپ کو بتا دیا ہے، مارننگ کا ہے یا پھر شام ڈھلنے کے بعد کا وقت ہے جب آپ اپنے کھیل کو جاری رکھ سکتے ہیں. ادروائز آپ انڈور ایکسرسائزز یا انڈور سپورٹس کیجئے جو جہاں پہ خاص طور پہ ٹیمپریچر کنٹرولڈ ہو. اگر جمز جو آج کل یہاں پہ تہہ خانوں میں بن گئے ہوئے ہیں اس کے اندر ہیومیڈیٹی زیادہ ہے تو وہاں پہ بھی آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. 10 سے 15 دن کم از کم لگ جاتے ہیں، آپ کی باڈی یوز ٹو ہو جاتی ہے اس موسم سے اگر آپ اپنی احتیاطی تدابیر کے ساتھ ایکسرسائز جاری رکھتے ہیں. ادروائز آپ کی باڈی کو نقصان ہو سکتا ہے، جو کہ ہمارا مقصد بالکل بھی نہیں ہے کہ ہم جب ورزش کریں اور سپورٹس کریں تو ہمیں کوئی باڈی کو نقصان ہو یا ہماری زندگی خطرے میں ہو. ڈی ہائیڈریشن کی صورت میں فوری طور پہ ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے. جو کے لوگ ہیں کسی کو ڈی ہائیڈریٹڈ دیکھیں تو اسے یہ ڈی ہائیڈریشن کی نشانیاں ہیں جو میں نے پہلے بتائی ہیں. ڈیزینس ہے، اس میں ہارٹ بریدنگ میں سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہوتی ہے، دل کی دھڑکن رک رک کے آ رہی ہوتی ہے اور سم ٹائمز آپ گر جاتے ہیں فینٹ ہو کے اور تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے پوری باڈی میں. تو یہ چیزیں جو ہے نا آپ نے یاد رکھنی ہے اور مقصد ہے کہ آپ زیادہ ایکٹیو رہیں اور زیادہ سے زیادہ ورزش میں انوالو ہوں. کھیلوں کی سرگرمیوں کو جاری رکھیں، برداشت کریں، احتیاط کریں.